खुदा की कसम, हम आपको छोड़कर नहीं जाएंगे, हम आप पर अपनी जान भी कुर्बान कर देंगे। हम अपनी गर्दनों, पेशानियों, हाथों और अपने जिस्मों से इब्का दिफा करेंगे। जब हम कत्ल हो जाएंगे तो समझेंगे कि हमने अपना फर्ज अदा कर दिया। सईद बिन अब्दुल्ला ने अर्ज किया, अगर मुझे यकीन हो जाए कि 70 बार मारा जाऊंगा और हर बार मेरी खाक भी उड़ा दी जाएगी तो भी इब्का साथ न छोड़ूंगा। दूसरे साथी मुस्लिम बिन उसज्जा ने कहा कि बाखुदा अगर मेरे पास हथियार ना भी हों तो पत्थरों से यजीदियों का मुकाबला करूंगा और अब पर फिदा हो जाऊंगा। ज़हीर बिन कैस ने अर्ज किया कि अगर मुझे 1000 बार भी आरे से चीरा जाए तो भी इब्का साथ न छोड़ूंगा। अगर आज इन दरिंदों के सामने इब को छोड़कर चले गए तो कल अब के नाना को क्या मुंह दिखाएंगे और किस मुंह से इनसे शफाअत की भीख मांगेंगे। रवायत में आता है कि अब बार बार चिराग बुझाते और साथियों से फरमाते कि जिसने जाना है अंधेरे में चला जाए। इसमें शर्मिंदगी वाली कोई बात नहीं, मैं खुद इजाजत दे रहा हूं। तो इस पर एक बूढ़े साथी ने कहा, हुसैन अब 1000 बार भी चिराग बुझाएं तो भी इब को छोड़कर न जाएंगे। अपने साथियों और अपने अहलो अयाल के इन जज्बात को देखकर हुक्म दिया कि तमाम रात ख़ैमे करीब करीब कर दो हता कि उनकी तनाबें एक दूसरे में गड़ी हुई हों ताकि दुश्मन हम तक सिर्फ एक जानिब से आ सके। हमारे दाएं बाएं और पीछे की जानिब ख़ैमे हों। हज़रत इमाम हुसैन के हुक्म को पूरा करने के बाद अब के रफ़क़ा अब के साथ सारी रात नवाफिल पढ़ते रहे और आजिज़ी और इनकिसारी के साथ मग़फ़िरत की दुआएं मांगते रहे। 10 मुहर्रम 61 हिजरी का सूरज तुलू हुआ और आशूरा की रात ख़त्म हुई। इमाम आली मकाम ने अहले बैत और अपने साथियों के हमरा फजर की नमाज अदा की। उमर बिन साद ने अपने साथियों के साथ फजर की नमाज पढ़ ली तो क़िताल के लिए तैयार हो गया। हज़रत इमाम हुसैन और उनके साथी 3 दिन से भूखे प्यासे और ऐसे लोगों पर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़ने के लिए 22,000 का ताज़ा दम लश्कर मौजूद है। हुसैनी फौज के 72 जान निसार 32 घड़सवार और 40 पीदिल पर मुश्तमिल थे। अपने मेमना पर ज़हीर बन कैस और मैसरा पर हबीब इब्न मज़ाहर को मुकर्रर फरमाया। इल्म अपने भाई हज़रत अब्बास बिन अली के सुपुर्द फरमाया और औरतों के खैमे की तरफ पुश्त कर ली। हज़रत इमाम हुसैन के हुक्म पर अब के साथियों ने रातों रात खैमों के अक़ब में खंदक खोद ली थी और इसे लकड़ियों से भर दिया। अब के हुक्म पर खंदक में डाली गई लकड़ियों को आग लगा दी गई ताकि अक़ब में से कोई खैमों में दाखिल न हो सके। हज़रत इमाम हुसैन खुद घोड़े पर सवार हुए, क़ुरान मजीद मंगवाकर सामने रखा और दोनों हाथे उठाकर बारगाह खुदाविंद में यूं दुआ की, ए बारीन ताला, हर मुसीबत में तो ही मेरा सहारा और हर तकलीफ में तो ही मेरी उम्मीद है, तमाम हवादिस में तो ही मेरा मददगार है और ढारस है। बहुत से गम ऐसे होते हैं जिनमें दिल बैठ जाता है और इन गमों से रिहाई की तदबीरें कम हो जाती हैं। दोस्त इसमें साथ छोड़ जाते हैं और दुश्मन इससे खुश होते हैं, लेकिन मैंने ऐसे तमाम औकात में सिर्फ तेरी ही तरफ रुजू किया है और तुझ ही से अपना दर्दन दिल बयान किया है। तेरे सवा किसी और से कहने का दिल नहीं चाह, तो ही हर नेमत का वली, हर भलाई का मालिक और हर ख्वाहिश का मुंतही है। हज़रत इमाम हुसैन यजीदी लश्कर के करीब आए और बुलंद आवाज के साथ फरमाया, ए लोगों, मैं तुम्हें नसीहत करने वाला हूं, उसे गौर से सुनो। इस पर सब लोग खामोश हो गए। अपने अल्लाह ताला की हम्द व सना के बाद फरमाया, ए लोगों, अगर तुम मेरा उज़्र कबूल कर लो, मेरे साथ इंसाफ करो तो ये तुम्हारे लिए बाइस सआदत है और तुम्हारे पास मुझसे ज्यादती करने का कोई जवाज भी नहीं है। अगर तुम मेरा उज़्र कबूल नहीं करते, फिर अपनी ये आयत पढ़े, बस तुम और तुम्हारे शरीक सब मिलकर अपनी एक बात ठहरा लो ताकि तुम्हें वो बात तुम में से किसी पर मख्फी ना रहे। फिर मेरे खिलाफ अपने फैसले पर अमल कर गुजरो और मुझे कोई मोहलत ना दो। बेशक मेरा मददगार अल्लाह है जिसने ये किताब नाजिल फरमाई और वही सालेहीन का मददगार होता है। जब खेमों में मौजूद अब की बहनों और बेटियों ने तकरीर सुनी तो उनकी रोने की आवाजें बुलंद हुईं। इस पर अपने फरमाया, खुदा इब्न अब्बास की उम्र दराज करे। उन्होंने कहा था कि जब तक राह हमवार न हो जाए औरतों को साथ न ले जाएं बल्कि मक्का में ही छोड़ दें। फिर अपने अपने भाई हजरत अब्बास बिन अली को भेजा। उन्होंने जाकर औरतों को खामोश करवाया। औरतों के खामोश होने पर अब लोगों की तरफ मुतवज्जे हुए और अपने फजल व अज़मत, हसब व नसब आला कदरी का जिक्र किया। अपने फरमाया,
اے لوگو، اپنے گریبانوں میں جھانکو اور محاسبہ کرو کہ کیا میرے جیسے آدمی کا قتل درست ہے؟ میں تمہارے نبی کی بیٹی کا فرزند ہوں، میرے سوا نبی کا کوئی نواسا تمام روئے زمین پر موجود نہیں۔ علی میرے والد ہیں، جعفر ذوالجناح میرے چچا ہیں، سیدن لشہداء حضرت امیر حمزہ میرے والد کے چچا ہیں۔ رسول اللہ نے میرے اور میرے بھائی کے بارے میں فرمایا، یہ دونوں جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ اگر تم میری بات کو سچ سمجھتے ہو، اور وہ جو کہ حقیقت میں سچ ہے، اس لیے کہ میں جھوٹ کبھی نہیں بولتا، اور اگر تم میری بات جھوٹی سمجھتے ہو تو ابھی بھی رسول اللہ کے صحابی جابر بن عبداللہ انصار، ابو سعید خدر اور انس بن مالک وغیرہ موجود ہیں، ان سے پوچھ لو۔ کیا یہ حدیث تمہیں میرا خون بہانے سے روکنے کے لیے کافی نہیں ہے؟ شمر بدبخت نے اب کی تقریر میں مداخلت کرتے ہوئے کچھ بدتمیزی کی تو حبیب ابن مظاہر نے اسے سخت جواب دیتے ہوئے کہا کہ اللہ نے تیرے دل پر مہر لگا دی ہے، اس لیے تو نہیں سمجھ رہا کہ حضرت امام حسین کیا فرما رہے۔ حضرت امام حسین نے پھر فرمایا، اے لوگوں، میرا رستہ چھوڑ دو، میں کسی محفوظ مقام کی طرف چلا جاتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اب کو ابن زیاد کا حکم ماننے میں کیا امر مانے ہے؟ اپنی فرمایا، معاذ اللہ، اور یہ آیت پڑھی، میں ہر اس متکبر سے جو یوم حساب پر ایمان نہیں رکھتا، اپنے اور تمہارے رب کی پناہ مانگتا ہوں۔ پھر اپنی سواری کو بٹھایا اور مخالفین سے فرمایا کہ بتاؤ، کیا تم مجھ سے کسی خون کا بدلہ لینا چاہتے ہو؟ میں نے تمہارا مال کھایا ہے، کسی کو زخمی کیا جس کا تم مجھ سے بدلہ چکانے آئے ہو، لیکن کسی نے جواب نہ دیا۔ اس کے بعد اپنے پکار کر فرمایا، اے شیس بن ربی، اے حجاز بن الجب، اے قیس بن اشس، اے زید بن حارث، کیا تم نے مجھے نہیں لکھا تھا کہ پھل پک چکے ہیں اور باغات سرسبز ہیں؟ آپ ہمارے پاس تشریف لائیں۔ آپ ایک مضبوط فوج کے پاس آئیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے کسی کو خط نہیں لکھا۔ آپ نے فرمایا، سبحان اللہ، تم نے یقیناً لکھے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا، اے لوگو، جب تم مجھ سے بیزار ہو تو میرا راستہ چھوڑ دو، میں تم سے کہیں دور چلا جاتا ہوں۔ اس پر قیس بن اشس نے کہا کہ آپ اپنے قرابت دار یعنی ابن زیاد کا حکم کیوں نہیں مان لیتے؟ وہ آپ کو کوئی گزند نہیں پہنچائے گا، اور اب سے وہی معاملہ کرے گا جو آپ چاہتے ہیں۔ اپنے جواب دیا کہ تو اپنے بھائی کا بھائی ہی تو ہے۔ جب اہل کوفہ نے حضرت مسلم بن عقیل سے غداری کی تو انہوں نے ایک بڑیا تو علیہ السلام کے گھر پناہ لی۔ اس بڑیا کے بیٹے بلال نے مخبری کر دی۔ یہ مخبری محمد بن اشس جو کہ قیس بن اشس کا بھائی تھا، اس کی معرفت ہوئی تھی۔ ابن زیاد نے سپاہیوں کے ایک دستے کے ہمراہ محمد بن اشس کو بھیجا تاکہ وہ مسلم بن عقیل کو گرفتار کرے۔ جب امام مسلم نے مردانہ وار مقابلہ کیا اور انہوں نے دیکھا کہ اب کو گرفتار کرنا آسان نہیں، تو محمد بن اشس نے امام مسلم کو امان دینے کا چکمہ دے کر گرفتار کرایا تھا۔ حضرت امام حسین کے ان الفاظ کا مطلب یہ تھا کہ جس طرح تیرے بھائی نے مسلم بن عقیل کو دھوکے سے گرفتار کرایا تھا، تم اسی طرح مجھے بھی گرفتار کرانا چاہتے ہو۔ کیا تو چاہتا ہے کہ بنو ہاشم تم سے مسلم بن عقیل کے علاوہ کچھ اور مقتولین کا بدلہ بھی طلب کرے؟ نہیں، خدا کی قسم، میں ذلت کے ساتھ اپنے آپ کو حوالے نہ کروں گا اور نہ غلاموں کی طرح اپنے ناکردہ جرم کا اعتراف کروں گا۔ جب عمر بن سعد جنگ شروع کرنے کے لیے آگے بڑھا تو حر بن یزید نے اس سے کہا کہ خدا تیرا بھلا کرے، کیا تو واقعی ان سے جنگ کرے گا؟ ابن سعد نے کہا، ہاں، خدا کی قسم، اور ایسی جنگ کے جس میں سروں کی بارش ہوگی اور ہاتھ قلم ہو کر زمین پر گریں گے۔ حر نے کہا، ان کی پیش کی ہوئی باتوں میں سے کوئی بات بھی تم لوگوں کو منظور نہیں؟ ابن سعد نے کہا، خدا کی قسم، اگر یہ معاملہ میرے اختیار میں ہوتا تو میں ضرور ایسا ہی کرتا، لیکن کیا کروں، تمہارا امیر نہیں مانتا۔ یہ سن کر حر وہاں سے ہٹ گیا، اور نواسا رسول سے جنگ کرنے کے تصور نے اس کے بدن پر کپ کپی طاری کر دی اور چہرے پر پریشانی کے آثار ظاہر ہوئے۔ تو اس کے قبیلے کا ایک شخص مہاجر بن اوس کہنے لگا، حر، یہ تمہاری کیا حالت ہے؟ تم پر اس قدر خوف و ہراس کیوں طاری ہے؟